तू ही है तो अल्लाह को भी बहुत प्यारा आता, कहो बेशक। मैं तौहीद पर सिर्फ एक बात बताऊं मेरे दोस्तों, तौहीद अल्लाह को इतनी पसंद, सुनना, तौहीद अल्लाह तबारक व तआला को इतनी पसंद कि अल्लाह ताला ने सूरह फातिहा में एक आयत रखी जो तौहीद का समंदर है। अल्लाह ने सूरह फातिहा में एक आयत रखी जो तौहीद का समंदर है, और अल्लाह ताला ने सूरह फातिहा का पढ़ना जरूरी करार दिया। भाई नमाज में सूरह फातिहा का पढ़ना जरूरी करार दिया। फर्ज नमाज हो तो भी सूरह फातिहा पढ़, सुन्नत हो तो भी पढ़, नफल हो तो भी पढ़, वाजिब हो तो भी पढ़, और जुमा की नमाज हो तो भी सूरह फातिहा पढ़, ईद की नमाज हो तो भी सूरह फातिहा पढ़, अदा हो तो भी पढ़, कज़ा हो तो भी पढ़। अल्लाह ने सूरह फातिहा के पढ़ने को जरूरी करार दिया, और हर रकात में जरूरी करार दिया, हर नमाज में नहीं, हर रकात में जरूरी करार दिया। क्यों? इसलिए कि अल्लाह कहना चाहता मेरा बंदा जब जब मेरे सामने खड़ा होगा तौहीद का इकरार करेगा तो नमाज कबूल करूंगा, वरना ये नमाज तेरे मुंह पर मार दूंगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हर रकात में हम तौहीद का इकरार करते कि नहीं करते? हर रकात में, भाई हम सब हर रकात में क्या कहते? मेरे साथ में कहो, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। हम हर रकात में कहते हैं अल्लाह ए रब्बुल आलमीन, हम तेरी ही इबादत करते हैं और करते। ये नाबुद और नस्ताइन अरबी के एतबार से इसको मुजारे का सेगा कहते हैं, जो प्रेजेंट पर भी और फ्यूचर पर भी। इसलिए तर्जमा क्या करेंगे? ए अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं और करते रहेंगे। अल्लाह तुझी से मदद मांगते हैं और मांगते हैं। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। हम सब इबादत करें तो किसकी करें? अल्लाह। मदद मांगे तो किससे मांगे? हमारी जरूरतों को पूरा करने वाला कौन? हमारा मुश्किल कुशा कौन? अल्लाहुल गुयूब कौन? रोजी देने वाला कौन? अल्लाह तबारक व तआला ने 1,24,000 पैगंबर को भेजा, और एक रिवायत में अल्लाह तबारक व तआला ने 2,24,000 पैगंबर को भेजा। लेकिन अल्लाह ने हर पैगंबर को फरमाया, अल्लाह ने हर नबी से फरमाया, जब तक तौहीद का इकरार न करोगे वहां तक तुम्हारी नबूवत की जिम्मेदारी भी पूरी नहीं होगी। अल्लाह ने फरमाया हर नबी हर पैगंबर के लिए जरूरी है कि ऐलान करे इबादत के लायक कौन है। अल्लाह ने कलाम पाक में फरमाया, वमा अरसलना मिन रसूल इल्ला नूही इलैहि अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना। अल्लाह ने फरमाया हर पैगंबर को इकरार करना होगा, करने धरने वाला कौन है? चलो एक तो बात हो गई तौहीद, इस पर जमेंगे इंशाअल्लाह। ला इलाहा ला इलाहा। इसलिए तौहीद वाली एक सूरत पढ़ो तो तौहीद अल्लाह करे कि हक अदा हो जावे। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। करने धरने वाला कौन? अल्लाह। इज्जत देने वाला कौन? अल्लाह। जलील करने वाला कौन? अल्लाह। हाँ, इज्जत देने वाला कौन? कोई लाख किसी की बुराई करे, किसी के बुराई करने से किसी की इज्जत जाती नहीं, और तारीफ करने से किसी को इज्जत मिलती नहीं। बल्कि मैं तो कभी कभी कहता हूँ मेरे दोस्तों, ये जो कुर्सी है ना, कुर्सी जिस पर मैं बैठा हूँ, चाहे आप लोग समझते होंगे मौलाना कुर्सी पर बैठा, लेकिन वो तो मौलाना का दिल जानता है ये कुर्सी नहीं, ये मेरे नबी की अमानत है। ये मेरे नबी की अमानत है। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस अमानत पर बैठकर उम्मत को दीन सिखाया। सिद्दीक अकबर ने फिर इस अमानत को संभाला, हजरत उमर फारूक ने इस अमानत को संभाला, हजरत उस्मान ज़ुन्नूरैन ने इस अमानत को संभाला, मौला अली मुर्तज़ा ने इस अमानत को संभाला, और उसके बाद में मेरे दोस्तों सहाबा और ताबीन और तबे ताबीन और औलिया किराम इस अमानत को संभालते गए। ये कुर्सी मेरे दोस्तों बहुत प्यारी है। अल्लाह करे कि अल्लाह मुझे और हम सबको इस अमानत की कदर करने की तौफीक अता फरमाए। बड़ा अफसोस होता उन लोगों पर, अफसोस है मेरे दोस्तों, लानत है खुदा रसूल की उन लोगों पर जो इस अमानत पर बैठकर लोगों की गीबत करते हैं। मेरे दोस्तों वो कैसा ईमान होगा कि रसूल की अमानत को तो देखा होता, भाई रसूल की अमानत को देखा होता कि मैं रसूल की अमानत पर बैठा, मैं खौफ से पाक पीराने पीर की अमानत पर बैठा, मैं जुनैद बगदादी की अमानत पर बैठा, मैं ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की अमानत पर बैठा, मैं ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया की अमानत पर बैठा। और मेरे दोस्तों 1 घंटा 2 घंटा 3 घंटा
غیبت غیبت. میرے پیارے دوستو بتاؤ اس سے دین کا فائدہ ہوگا یا نقصان ہوگا؟ میرے پیارے دوستو غیبت کرنا بھی حرام اور غیبت سننا بھی حرام. دو دو گناہ لے کے جاتے ہیں. اللہ حفاظت فرمائے. اب مجھے میرے دوستو بہت سے احباب نے فون پر کہا, خط لکھا, بہت اصرار کیا کہ مولانا تو جواب دے دے. میں نے کہا رسول کی امانت پر بیٹھ کر میں تو غیبت نہیں کر سکتا. یہ گناہ میرے اندر اٹھانے کی طاقت نہیں میرے دوستو, اس لیے کہ میں کروں گا تو میں گنہگار, اور کروں گا آپ سنو گے آپ گنہگار, آپ کا گناہ بھی میرے سر پر. ارے اکیلے کا جواب دینا مشکل ہے, اتنے بڑے مجمع کا جواب کہاں سے دوں گا میں قیامت کے دن؟ صحیح نہ مولانا. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے میرے دوستو. ارے بیٹھا ہے اللہ رسول کی بات کر کے چلا جا میرے دوستو. غیبت کرنا, ارے تو جب غیبت کرتا ہوگا تو یہ نبی کی امانت میں خیانت نہیں ہوتی ہوگی, یہ صحابہ کرام کی امانت میں خیانت نہیں ہوتی ہوگی, یا اولیاء کرام کی امانت میں خیانت نہیں ہوتی ہوگی. ارے میرے دوستو میں تو کہتا ایک ہی اعلان کرتا, ایک ہی اعلان کرتا میرے دوستو. مسلمان وہ ہے جو توحید پر آ جائے اور محمد کا دامن پکڑ لے. اللہ کی قسم ہمارے اسلام میں کوئی جماعت نہیں, کوئی مذہب نہیں. ہمارا اسلام ایک ہی بات کا اعلان کرتا, جو محمد کا دامن پکڑے گا وہ جنتی ہوگا, جو محمد کا دامن چھوڑے گا وہ جہنمی ہوگا. نعرہ تکبیر. محمد کا دامن ایمان سے کہو اللہ قیامت میں تم کو پوچھے گا. کسی کو اللہ نہیں پوچھے گا کہ حضرت تھانوی نے کیا فرمایا, حضرت مولانا رشید احمد گنگوئی نے کیا فرمایا, حضرت مولانا رضا احمد خان صاحب نے کیا فرمایا. میرے دوستو قیامت میں علامہ عبد المصطفیٰ نے کیا فرمایا. میرے دوستو اللہ ہم کو یہ نہیں پوچھے گا, اللہ یہ پوچھے گا کہ تو زندگی میں رہا محمد کا چہرہ لے کر آیا کہ نہیں لے کر آیا, محمد کا دامن لے کر آیا کہ نہیں لے کر آیا, 5 وقت کی نمازیں لے کر آیا کہ نہیں آیا, زکات ادا کیا کہ نہیں کیا, تو نے روزے رکھا کہ نہیں رکھا, حج کیا کہ نہیں کیا. میرے دوستو ہر ایک کو اپنے بارے میں پوچھا جائے گا, کسی اور کے بارے میں نہیں پوچھا جائے گا. اب فکر کرتے کہ انہوں نے کیا کہا, انہوں نے کیا, ارے انہوں نے کچھ بھی کہا, تو کیا کر رہا ہے اس وقت وہ تو سوچ. بھائی صحیح کہہ رہا غلط کہہ رہا میرے دوستو؟ قرآن میں, ارے قرآن اٹھاؤ, اللہ تعالیٰ نے کلام مجید میں فرمایا, یہ علماء کرام موجود ہے, اللہ نے کلام مجید میں فرمایا وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَىٰ. کہو علماء کرام, یہ ہے نا قرآن میں, وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَىٰ. اللہ کہتا قیامت میں ہر ایک کو اپنا جواب دینا ہوگا. کوئی گناہ کرے اس کا جواب اللہ تجھ سے نہیں پوچھے گا. اب یہ ہم 5 لاکھ دیں گے, حضرت تھانوی نے کیا کہا اس کا جواب دے. ارے اتنا پیسہ غریب کو دے دے ثواب ملے گا بھائی, اتنا پیسہ کسی بیوہ کو دے دے, یتیم کو دے دے, لاچار کو دے دے, مجبور کو دے دے, ثواب ملے گا. حضرت تھانوی نے کیا کہا اس کا جواب دے کے تجھے کیا ملے گا. قیامت میں اللہ حضرت تھانوی کو پوچھے گا, تجھے تھوڑی پوچھے گا. تو گجرات میں رہنے والا, وہ تھانہ بھون میں رہنے والے, تیری تو کوئی رشتہ داری بھی نہیں, اور رشتہ داری ہوتی تو بھی اللہ نہ پوچھتا. تو بیکار ادھر ادھر کی فکر کرنے کی کیا ضرورت ہے. یعنی میرے دوستوں میں ایک بات بتانا چاہتا ہوں میرے دوستوں, اس بات کو سمجھو, وہ بہت ضروری ہے میرے دوستو. یہ فتنہ جو ہمارے شہر میں آتا ہے یہ گھروں میں آگ لگا دیتا ہے. اللہ حفاظت فرمائے میرے دوستو. میں آپ سے کہتا ہوں میرے دوستو, مجھ سے پوچھتا یہ وہابی ہے, چمبوڑیا ہے, سنی ہے. میں نے کہا نا بھائی, سنی نہیں, اٹ از اے پارٹ آف اسلام. وہابی نہیں, اٹ از اے پارٹ آف اسلام. چمبوڑیا نہیں, اٹ از اے پارٹ آف اسلام. پارٹ آف اسلام. سنی ہونا اسلام کا ایک حصہ ہے, وہابی ہونا اسلام کا ایک حصہ ہے. میرے دوستو میں کہتا سنی نہیں, وہابی نہیں, ہم سب محمدی ہے. اٹ از اے ٹوٹل آف اسلام. اچھا طے کر لو میرے دوستو, محمدی بس, اس کے سوا کچھ نہیں. کہو بھائی انشاءاللہ, بھائی سب کہو انشاءاللہ. یہ ڈھونگ دھتورے میرے دوستو, ڈھونگ دھتورے. اب مجھے پوچھتا کہ مولانا تو کیسا پیدا ہوا. میں نے کہا اتنا شکر مان, میں پیدا ہوا کفر کے گھر میں پیدا ہوا. اللہ نے تجھے ایمان کے گھر میں پیدا کیا, لیکن آج تو جماعتوں میں تقسیم ہو کے کفر کی طرف جاتا. میرے ساتھ محمد کا دامن پکڑ لے, اللہ جنت کا دروازہ